बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि मेरी ये जो वीडियो है ये वो शख्स देखे जिसकी उम्र 30 साल से ज्यादा है। जो 20 साल के 25 साल के हैं तो उनको ये वीडियो समझ नहीं आएगी। मैं उस हिसाब से नहीं बोल रहा हूं कि मैं इसके अंदर कुछ नामुनासिब अल्फाज है, नहीं, कुछ गलत नहीं है। 30 साल से ज्यादा उम्र के जो लोग हैं उनको इस वीडियो की समझ आएगी। तो सबसे पहले वो गौर से सुनना जिनकी उम्र 30 साल से ज्यादा है। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसे झूठ के ऊपर पर्दा उठाने जा रहा हूं कि जो झूठ कई सालों से पाकिस्तानी कौम के सामने बोला जा रहा है। यानी कि पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान हैं, जितने भी सियासी लीडर हैं, मजहबी सियासी लीडर हैं, बशमूल साद रिजवी साहब के, मुसलसल वो झूठ बोला जा रहा है। साद रिजवी साहब को थोड़ी गुंजाइश मिलती है कि इसने लास्ट में आके सच बोल दिया था, इसके अलावा किसी ने सच नहीं बोला है। तो ये झूठ बोला जा रहा है पाकिस्तानी कौम के सामने और पाकिस्तानी कौम इसके ऊपर अंधा यकीन करके बैठी हुई है कि जो सियासतदान बोल रहे हैं वो सच ही बोल रहे हैं, लेकिन है वो मुकम्मल झूठ। और किसी ने कोशिश भी नहीं की कि यार थोड़ा इसके ऊपर गौर तो करें कि जो सियासतदान हमारे सामने बोल रहे हैं उसमें कुछ हकीकत है कि नहीं है। किसी ने गौर भी नहीं की। आज इसके ऊपर नाज़रीन बात करते हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि थोड़ा तवज्जो से सुनना। नाज़रीन, वो जो सियासतदान झूठ बोल रहे हैं, सियासी लीडर झूठ बोल रहे हैं, वो झूठ बोल क्यों रहे हैं, और फिर आगे मैं झूठ आप लोगों के सामने रखता हूं। वो झूठ बोल क्यों रहे हैं? उस झूठ की वजह से इनकी मगरिब की जो गुलामी है वो छुप रही है। उनके झूठ की वजह से इन लोगों ने जो मगरिब के साथ वादा किया हुआ है कि पाकिस्तान की यानी कि गैरत को तबाह करना है, इस्लामी गैरत को तबाह करना है, ईमान जो इस्लाम का ईमान है उसको तबाह करना है। यानी कि जो हम कहते हैं ना कि यार पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से एक लिबरल रियासत बनाना, या ये सियासतदानों की जो अपनी नाअहलियां हैं, इनको जो अपनी बेगैरतियां हैं, इनको छुपाने के लिए वो एक ही झूठ काफी है। और उस झूठ के ऊपर पाकिस्तान की पूरी कौम यकीन करके बैठी हुई है। और वो झूठ क्या है नाज़रीन? वो झूठ ये है कि पाकिस्तान का कोई भी सियासी लीडर है, कोई भी हुक्मरान है, जब वो हुकूमत में आता है तो कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल तबाह हो गई है, पाकिस्तान नीचे से नीचे जा रहा है, पाकिस्तान का दिवालिया होने वाला है, पाकिस्तान की कौम मर गई है, पाकिस्तान की कौम के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पाकिस्तानी कौम तबाह हो गई है, हम भिखारी हो गए, हम IMF की मर्जी के बगैर नहीं चल सकते, हमारे पास कोई रास्ता ही नहीं है कि हम मगरिब की गुलामी ना करें। अगर हम उनको मुंह तोड़ जवाब देते हैं तो हमारी पाकिस्तान की कौम भूख से मर जाएगी। हर पाकिस्तान का हर पाकिस्तानी शहरी इस बात के ऊपर यकीन कर रहा है। ये जो मुकम्मल झूठ है। साद रिजवी साहब ने भी कहा है, वो भी कई तकरीरों में कहता है कि पाकिस्तान की मैशत तबाह हो गई। अब नाज़रीन, साद रिजवी साहब ने जो सच बोला था वो बाद में रखना है। अब मैं आप लोगों के सामने जो कहा है कि ये झूठ बोला क्यों जा रहा है उसकी हकीकत मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। नाज़रीन, जो भी आदमी है जो ये यकीन करता है कि पाकिस्तान बिल्कुल तबाह हो गया है मुआशी हालात की वजह से, पाकिस्तान का गरीब अवाम मर रही है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। हालात, महंगाई होती है, हर दौर में महंगाई रही है, हर दौर में महंगाई रही है। जो आज लोग जो बातें कर रहा है महंगाई को लेके, बेरोजगारी को लेके, अगर आप 30 साल पीछे चले जाएं तब भी लोग यही बातें करता था। अब मेरा आप लोगों के ऊपर सवाल है कि जो 30 साल से ज्यादा उम्र के लोग हैं, मैं सबसे पहले अपनी मिसाल देता हूं। मैं अपनी मिसाल देता हूं कि आज से 15 साल पहले, 16 साल पहले मेरे गांव में शायद पहला शख्स मैं था जिसने 125 मोटरसाइकिल लिया था। हमारे पूरे गांव में नहीं था, लेकिन आज हमारे गांव में शायद कोई ऐसा घर है जिस घर में 125 ना हो, नहीं तो सबके घर में 125 है। आज से 20 साल पहले हमारे गांव में शायद दूसरा या तीसरा शख्स था मेरा भाई जिसने एक मोबाइल लिया था, 3310 जिसको बोलते थे। उससे 2-3 के अलावा किसी नहीं थी कि कोई मोबाइल ले, मेरे अलावा किसी की जरूरत नहीं थी कि कोई 125 ले। लेकिन आज हमारे गांव में कोई ऐसा घर नहीं है कि जिस घर में 125 ना हो, और हमारे गांव में कोई ऐसा शख्स नहीं है कि जिसके पास 20-25 हजार का मोबाइल ना हो, सबके पास है। तो ओवरऑल देखा जाए तो हमारा पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, खुशहाली आ रही है, पैसा आ रहा है। आप अपने गांव में नजर दोहराएं,
آپ اپنے آپ کو، جو آدمی میری ویڈیو سن رہا ہے وہ اپنا امیجن کرے کہ وہ 20 سال پہلے کہاں تھا اور آج کہاں کھڑا ہے. اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے کہ اس جھوٹ کو بنیاد بنا کر کہ پاکستانی قوم مر گئی، IMF کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے، امریکہ کو ہم جواب نہیں دے سکتے، فرانس کو ہم باہر نکالتے ہیں تو ہم بھوکے مر جائیں گے، یورپی یونین کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. یہ کیوں بولا جا رہا ہے؟ پاکستان کی غیرت کو تباہ کرنے کے لیے، اسلامی غیرت کو تباہ کرنے کے لیے. جس طرح میں نے آپ لوگوں کو کہا ہے کہ آپ 20 سال پہلے نظر دہرائیں کہ آپ کی معاشی حالات کیسے تھے، اسی طرح آپ 20 سال پہلے نظر دہرائیں کہ آپ کے محلے میں، آپ کے گاؤں میں، آپ کے شہر میں آپ کس طرح کی فحاشی تھی، کس طرح کی بغیرتی تھی اور آج کس طرح کی ہے. آج سے 20 سال پہلے لوگوں میں حیا تھا، قدر تھی، کسی کی عورت کی کوئی عزت تھی، سب کچھ تھا، صحیح تھا اس میں. لیکن دن بدن جب گزرتا جا رہا ہے پاکستان میں فحاشی پھیلائی جا رہی ہے، بغیرتی کا بازار گرم ہو رہا ہے، لوگ دین سے دور ہو رہا ہے. 20 سال پہلے مسجدوں میں لوگ کیسے جاتے تھے، آج وہ لوگ مسجدوں میں کیسے جا رہے ہیں. تو ناظرین، اگر اس کا آپ ٹوٹل خلاصہ نکالیں تو اس معیشت کا نام لے کے، اس بے روزگاری کا نام لے کے، اس غربت کا نام لے کے پاکستان کی غیرت کا سودا کیا جا رہا ہے. پاکستان کی معاشی حالات کو بنیاد بنا کر اسلامی غیرت کا سودا کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، پاکستان کی عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے کہ اگر ہم اپنی غیرت کا سودا نہیں کرتے، ہم اسلام کا سودا نہیں کرتے، ہم مغرب کی غلامی نہیں کرتے تو ہماری عوام بھوکی مر جائے گی. کوئی بھوکا نہیں مرتا ہے، اور یہ سفید جھوٹ ہے. حافظ سعد رضوی صاحب نے سچ کیسے کہا تھا؟ جو میں نے کہا تھا کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے سچ بول کے اپنے آپ کو اس لسٹ سے نکال دیا ہے دوسرے سیاستدانوں کی. کیونکہ جیسا کہ سب سیاستدان بولتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت تباہ ہو گئی، پاکستان غربت ہو گئی، لوگ بھوکا مر رہا ہے، لوگ خودکشیاں کر رہا ہے. یہ سعد رضوی صاحب نے بھی بولا ہے، لیکن اس نے سچ بول کے اپنی اس تقریر کو ایک روایتی تقریر میں تبدیل کر دیا کہ جس طرح کے ایک سیاستدان کو ایک روایتی تقریر کرنی ہے اس میں ڈال دیا ہے کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے سچ کیا بولا تھا. میں نے بہت کوشش کی وہ ویڈیو کلپ ڈھونڈنے کی، لیکن اگر آپ لوگ سنتے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا ایک انٹرویو میں سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ جو خوشحالی ہے نا وہ صرف پیسے سے نہیں ہوتی، غربت میں بھی خوشحالی ہے. جتنا سکون غربت میں ہے، جتنی خوشحالی غربت میں ہے، وہ شاید پیسے میں نہیں ہے کہ لوگ یہ کہہ دیں کہ پیسے کی وجہ سے پاکستان میں خوشحالی ہے. تو یعنی کہ یہ ایسی حقیقت تھی کہ اگر کوئی آدمی کہے نا کہ ہم نے غلامی کر کے پیسہ لے کے عوام کو خوشحال رکھنا ہے، اگر آپ عزت سے 3 ٹائم کی روٹی آرام سے کھا رہے ہیں اور آپ کے گھر میں عزت آئے، بڑوں کی عزت آئے، چھوٹوں کی عزت آئے، دین کے اوپر آپ چل رہے ہیں، تو یقیناً آپ خوشحال ہیں. لیکن ہمارے سیاستدان شروع سے ہم کو ایک ہی چیز کے اوپر پاکستانی قوم کو لگایا ہوا ہے، اور پاکستانی قوم اندھا یقین کر کے بیٹھی ہوا ہے کہ واقعہ ہم تو مر گئے. جس جگہ میں جاؤ پاکستان کا کیا حشر ہو گیا، پاکستان تو تباہ ہو گیا، پاکستان تو تباہ ہو گیا. لیکن اگر وہ اپنے آپ کے اوپر نظر دورائیں تو ان کو معلوم پڑے گا کہ آپ 4 سال پہلے کہاں تھے، 5 سال پہلے کہاں سے، 10 سال پہلے آپ کی معیشت کے آپ کے باپ دادا کس طرح گھر میں گزارا کرتے تھے اور آپ کس طرح کر رہے ہیں. تو پھر آپ پورے گاؤں، پورے محلے میں نظر دورائیں گے تو شاید آپ کو 1 یا 2% ایسے شخص، ایسے لوگ ملیں گے یا ایسے گھرانے ملیں گے جن کی معاشی حالات ڈاؤن ہوئے ہوں گے، یا تو ان کو کاروبار میں نقصان ہو گیا ہوگا، یا ان کی اپنی غلط کاریوں کی وجہ سے، یا جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ لوگ پیسہ اڑاتا ہے اس کی وجہ سے اگر ان کے معاشی حالات ڈاؤن ہوں گے. نہیں تو اوورآل دیکھا جائے تو پاکستان کا ہر گھرانہ، ہر گھر، پاکستان کا ہر فرد اوپر ہی جا رہا ہے، نیچے نہیں جا رہا ہے. اور یہ جھوٹ بولا صرف اس لا رہا ہے کہ پاکستانی غیرت کا سودا کیا جا رہا ہے. ناظرین، یہ ہے اصل وجہ اس جھوٹ بولنے کی. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.